बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज शब बरात के हवाले से एक खुसूसी प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान रियाज खान। आज हम मौजूद हैं मरकज़ बिलाल लाहौर में। हमारे साथ मारूफ आलमदीन हज़रत अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद शफ़ात रसूल मौजूद हैं। हाफिज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपके साथ साथ मुझे शुक्रिया अदा करना है इन मुख्तलिफ शुबा है ज़िंदगी से तशरीफ़ लाने वाले इन ख़वातीन व हज़रात का। आप सबका भी बहुत शुक्रिया कि आज इस प्रोग्राम में आप हमारा साथ दे रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात नाज़रीन मोहतरम 70 माहों से ज़्यादा प्यार करने वाली है। उसने बहुत से ऐसे मौक़े, बहुत से ऐसे वसाइल दिए हमें कि हम अपनी बख्शिश का सामान कर सकें। शब बारात भी उन्हीं लम्हात में से एक है कि जब हम अपने आप को इस दुनिया में भी बेहतर कर सकते हैं और आने वाली ज़िंदगी के लिए भी हम कुछ सामान कर सकते हैं। अल्लामा साहब, इस प्रोग्राम के शुरू में आपसे ये जानना चाहूँगा कि हम लफ्ज़ सुनते हैं शब बारात, कभी समझ में आता है शब बरत। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये शब बारात है, शब बरत है, इसके लुग़वी मानी क्या हैं और इसका मफ़हूम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शब बारात पर गुफ्तगू करने से पहले जो आपने बड़ा अहम एक सवाल किया कि बारात का माना क्या है। बारात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और शब ये फ़ारसी का लफ्ज़ है। तो बारात का माना होता है बरी होना, पाक और साफ होना, बेजारी का इजहार करना। तो शब बारात वो रात कि जिसमें इंसान बेजारी का ऐलान करता है, अल्लाह से तौबा करता है, अल्लाह के हुजूर झुकता है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता है। सफ़र इस शब का शुरू होता है गुनाहों से बेजारी से और मुकम्मल होता है गुनाहों से पाकी पर। तो बारात का माना बेजारी भी है और बारात का माना पाक होना भी है, बरी ज़िम्मा होना। वो रात है कि जिस मोमिन अपने गुनाहों का अल्लाह के सामने इकरार करता है, अल्लाह से तौबा और उस इस्तिग़फ़ार और अल्लाह ताला उसके गुनाहों की बख्शिश फरमा देता है। वो बाबरकत रात है जिसमें इंसान अपने गुनाहों की माफ़ी उस वक्त तक अल्लाह से मांगता है जब तक उसका विजदान, उसका अंदर, उसका बातिन, उसका दिल इस बात की गवाही देने लग जाता है कि ऐ बंदे, तूने अल्लाह से माफ़ी मांगी, अल्लाह ने तुझे माफ़ कर दिया। अल्लामा साहब, इरशाद नबवी है कि शबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है। शबान भी हमारे लिए बड़ा मोहतरम और रमज़ान भी हमारे लिए बड़ा मोहतरम। आपसे ये जानना चाहूँगा कि अहदीस नबवी के हवाले से, हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात के हवाले से आप ये फरमाइएगा कि क्या कुरान और सुन्नत में इसकी फजीलत किस हद तक बयान हुई है शब बारात के हवाले से? माह रमज़ान में लैलतुल क़द्र ये तो एक मुसल्लमा एक फ़िक्र है, एक सोच है मुसलमानों के दरमियान, मगर मुसलमानों में कुछ लोग शब बारात फजीलत और इसकी बरक़ात से नाआशना है। लैलतुल क़द्र का जिस तरह जिक्र है कुरान पाक में, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, और ये लैलतुल क़द्र रमज़ान के महीने में है जिसे अल्लाह ने अपना महीना कहा है। इसी तरह कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, कि हमने इस कुरान पाक को उतारा लैले मुबारका में, बरकत वाली रात में। मुफस्सिरीन किराम का इस बात पर इत्तिफाक है, बिलखुसूस वो मुफस्सिरीन कि जो तसव्वुफ़ की तरफ रुझान और झुकाव रखते हैं, वो मुफस्सिरीन कि जो उलूम ज़ाहिरिया के साथ उलूम बातिना पर, उलूम बातनिया पर
عبور رکھتے ہیں، انہوں نے اپنی کتب میں، اپنی تصانیف میں، اپنی تحقیق میں جس طرح لیلۃ القدر کو رمضان کے حوالے سے بیان کیا، اسی طرح انہوں نے شب برات لیلہ مبارکہ کو شعبان میں بیان کیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ سال میں 4 راتیں ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ خیر، برکت، مغفرت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ 4 راتیں، ان میں پہلی رات فرمائی کہ بقرہ عید کی رات، دوسری رات عید الفطر کی رات، تیسری رات نصف شعبان یعنی شعبان کی 14 تاریخ، اور اس کے بعد آنے والی رات نصف شعبان، اس میں بھی اللہ تعالیٰ رحمت و برکت اور مغفرت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اور چوتھی رات عرفات کی رات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا متعین فرمانا کہ شعبان کی نصف رات، اس میں اللہ تعالیٰ رحمت و برکت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اور اس حدیث کو علماء کرام نے، مفسرین کرام نے قرآن کی اس آیہ مبارکہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، اس کے تحت بیان فرمایا ہے۔ اب آئیے، لیلہ مبارکہ، شب بارات، قرآن پاک میں اس کے ساتھ ایک بڑا اہم مسئلہ بیان کیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ فیہا یفرق کل امر حکیم، کہ اس میں اللہ تعالیٰ بڑے حکمت و دانائی کے ساتھ بڑے بڑے فیصلے فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ اللہ کیا فیصلے فرماتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس رات آسمان سے رزق اتارنے کا فیصلہ فرماتا ہے، دوسرا یہ کہ زمین سے روحوں کا آسمان کی طرف جانے کا فیصلہ فرماتا ہے، اور تیسرا فیصلہ کہ جو عالم ارواح سے جو روحیں زمین پر اترنی ہوتی ہیں ان کا فیصلہ فرماتا ہے۔ وہ یہ 3 فیصلے اللہ رب العالمین اس رات فرماتا ہے، کس نے دنیا میں آنا ہے اور کس نے دنیا سے جانا ہے، اور انسان کے رزق کو اللہ تعالیٰ آسمان سے اتارتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان کو حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نقل کیا ہے۔ گویا حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو نقل کرنا، یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ رات کوئی معمولی رات نہیں ہے۔ اور یہ ہو بھی کیسے سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جس مہینے کو اپنا مہینہ قرار دیا، اس میں تو ایک برکت والی رات وہ اللہ رکھے، اور جس مہینے کو حضور نے اپنی طرف منسوب کیا، وہ رب اپنے حبیب کے مہینے میں کوئی ایسی برکت والی رات نہ رکھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات کو مغفرت میں وقت گزارا کرو، بخشش کی دعاؤں میں وقت گزارا کرو۔ حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، آپ فرماتی ہیں کہ یہ اس رات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تھے، آپ ان کے ہاں آرام فرما تھے، تو اچانک حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میری آنکھ کھلی تو میں نے حضور کو اپنے بستر میں نہ پایا، تو میں اٹھی، میں نے حضور کو تلاش کیا، دائیں بائیں دیکھا، لیکن حضور مجھے نہ ملے۔ اب یہاں حدیث 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ ایک راوی یہ بیان کرتا ہے کہ حضرت عائشہ الصدیقہ چلتی چلتی جنت البقیع میں پہنچ گئی، ٹھیک ہے، تو دیکھا کہ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر بڑے ہاتھ بلند کیے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ آپ کی بغلوں کی سفیدی وہ بھی نظر آ رہی تھی، اور اللہ سے رو رو کے دعائیں کر رہے ہیں۔ دوسری حدیث میں یہ ہے کہ عائشہ الصدیقہ فرماتی ہیں جب میں کمرے میں حضور کو تلاش کرنے لگی، حضور تو بستر میں تھے، تو میں جب اٹھی تو میرا پاؤں